माँ बहनों की इज्जतों पे हाथ डाले गए हों, बच्चों तक को ना बख्शा गया हो, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया हो, जाली सजाएं दी गई हों और धौंस धमकी से सीना चौड़ा करके कहा गया हो, रोक के दिखाओ हमें, हम तुम्हारे मालिक हैं। है। बल्कि आप यूं कह सकते हैं कि 2-2.5 साल जो पाकिस्तान के अंदर घमासान की जंग हुई है, जो तबाही मची है, उसके अंदर पाकिस्तान का निजाम मुकम्मल तौर पर क्रैक कर गया है, कोलैप्स कर गया है। और जो डिबेट रोकने के लिए, जो बातचीत गुफ्तगू रोकने के लिए पाकिस्तान में मार धाड़ हुई, जुबानें बंद की गई कि हाई कोर्ट के 6 जजेस इस तरह से खत लिखेंगे और एक एक चीज साफ खोल कर रख देंगे कि किस तरह से एजेंसियों की तरफ से उन पर दबाव डाला गया, वीडियोस बनाई गई, किस तरह उनके रिश्तेदारों को अगवा किया गया। जो शिकायत फाजिल जजेस ने अपने इस खत में लिखी हैं कि वीडियोस बन रही हैं, क्या यही वो तरीके नहीं होते पूरी दुनिया में जिससे कोई क्रेडिबल आदमी, कोई डेड ऑनेस्ट आदमी वो कहीं ना कहीं जाके सरेंडर कर। नमस्कार दोस्तों पाकिस्तानी इस वक्त पाकिस्तान की फौज और आईएसआई की करतूतों से तंग आ चुके हैं, क्योंकि पाकिस्तान की फौज और आईएसआई का पाकिस्तान के जुडिशियल सिस्टम पर पूरी तरीक़ा से कब्जा हो चुका है। पाकिस्तान की फौज और आईएसआई जिसको चाहता है उसको सज़ा दिलवा देता है, जिसको नहीं चाहता उसको रिलीज करा देता है, जिस पर पाकिस्तानी काफ़ी ज़्यादा परेशान है, क्योंकि आईएसआई जजों को ब्लैकमेल कर रही है। जजों के कमरे में खुफिया कैमरे भी आईएसआई लगा रही है। लेकिन हर नमरूद के लिए एक मच्छर मेरे रब ताला ने जरूर रखा होता है। वक्त के फिरौनों और नमरूदों के लिए ये 6 जजेस सामने आए हैं, जिनको अगर आप नमरूद वाले मच्छर कहें तो कुछ गलत नहीं होगा। नाज़रीन, जो लेटर इन्होंने लिख दिए हैं इन बहादुर जजेस ने, जो मैंने पढ़े हैं अभी, इसके बाद मैं आपको यकीन से कह सकता हूं कि पाकिस्तान पहले की तरह नहीं चल सकता। इन जजेस ने जिस तरह आईएसआई की मेडलिंग को एक्सपोज किया है, जिस तरह सेक्टर कमांडर्स की मेडलिंग को एक्सपोज किया है, जिस तरह इन्होंने बताया है कि हमारे एक एक फैसले पर असरअंदाज हुआ जा रहा है, जिस तरह जजेस ने अपने लेटर में बताया है कि लोअर जुडिशरी के लोगों को आईएसआई का एक इंस्पेक्टर तलब करता है और बुला के ऑर्डर देता है कि क्या फैसला देना है। इतनी सी इज्जत रह गई है कि आईएसआई के एक इंस्पेक्टर की जज से ज्यादा ताकत है। ये इस खत में लिखा हुआ है। इस खत में लिखा हुआ है कि इमरान खान का जो टेरियन वाइट का केस था, अब आईएसआई का क्या ताल्लुक है टेरियन वाइट के केस से? अगर एक केस किसी ने किया है, साजिद नामी बंदे ने, अदलिया देख रही है, आईएसआई का क्या लेना देना भाई एक साबिक वज़ीर आज़म के केस से? जो कहते हैं हम सियासत में कोई हिस्सा नहीं लेते, उनको तकलीफ हो गई कि 2 जजेस ने इस केस को नॉन मेंटेनेबिलिटी की बुनियाद पे रद्द कर दिया। आमिर फारूक ने उस केस में मेंटेनेबिलिटी के हक में फैसला दिया, लेकिन 2 जजेस ने कहा कि ये काबिल समात नहीं है। फिर उन जजेस को ब्लैकमेल करने के लिए उनकी फैमिली को तंग किया गया। मतलब क्या क्या नहीं किया गया जो इस खत में लिखा गया है। किस केस में? टेरियन वाइट केस में। और ये कितने गंदे लोग हैं जो आईएसआई के अंदर बैठे हुए हैं, ये कितने गलीज लोग हैं जो बैठे हुए हैं, मेरा सर शर्म से झुक गया है, जिन्होंने इस पाकिस्तान को, जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, दुनिया की तमाम खतरात से महफूज रखना है, वो टेरियन वाइट का जाली केस लेकर आए थे। ये वही लोग हैं जो इद्दत में शादी का केस लेकर आए थे। ये कितने गलीज लोग हैं और हमारे इंस्टीट्यूशंस के ऊपर कितने गलीज लोगों का कब्जा हो गया है। इस वक्त दिल दुखी है, दिल खून के आंसू रो रहा है कि हमारे इदारों के अंदर कैसे गलीज लोग बैठे हुए हैं। पार्डन फॉर माय लैंग्वेज, आज बहुत दिल दुखा है। ये लेटर पढ़ के मुझे लगता है कि अल्लाह की तरफ से गैबी मदद है इस सिस्टम के लिए और अवाम के लिए। अब जब अमेरिका से डोनाल्ड लू से पूछा जाएगा कि तुम कहते हो कि पाकिस्तान का जुडिशियल सिस्टम आज़ाद है और इलेक्शन में जो धांधली हुई है पाकिस्तान का जुडिशियल सिस्टम आज़ादाना तहकीकात कर लेगा, तब हम कबूल कर लेंगे। अब बताओ जुडिशियल सिस्टम कितना सा आज़ाद है? तो डोनाल्ड लू की भी बोलती बंद हो जाएगी। ये इतनी बड़ी गैबी मदद है। इसके बाद जो बाइडेन भी नहीं बोल सकेगा कि पाकिस्तान के सिस्टम पे हमें ट्रस्ट है, वो जो कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं। और मैं आपको बता रहा हूं कि इत्तलात ये हैं कि इलेक्शन कमीशन के अंदर भी लोग भरे पड़े हैं। इलेक्शन कमीशन को 4-5 अफराद का गिरोह नहीं है, इलेक्शन कमीशन के अंदर भी लोग भरे पड़े हैं। और ऐसा कोई खत या ऐसा कोई बयान वहां से भी आ सकता है जो धांधली की गई है। ये सिस्टम अंदर से फटने वाला हो गया है।
میں نے کہا تھا کہ پریشر اتنا ڈالو کہ لوگ برداشت کر سکیں. اب یہ پریشر کوکر پھٹنا شروع ہو گیا ہے. آپ کو اندازہ نہیں ہے تحریک انصاف کے بزدل لوگوں کو جو باہر بیٹھے ہوئے اور عمران خان جیل میں ان کو بھی اندازہ نہیں ہے یہ کتنی بڑی قیامت آ گئی ہے اسلام آباد کے ایوانوں میں. یہ کوئی جج ارشد ملک جیسا کوئی سیشن جج نہیں ہے, احتساب عدالت کا جج نہیں ہے. یہ اور ایک بدترین ٹارچر ہم نے پاکستان کے اندر دیکھا ہے, وہ اب ڈیبیٹ اتنی بڑی ہو گئی ہے اور اتنی کھل کر ہو گئی ہے کہ اس کے بارے میں پہلے گمان بھی نہیں کیا جا سکتا تھا, نہ ہی سوچا جا سکتا تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 معزز ججز نے خط لکھا ہے, خط منظر عام پر آ گیا ہے, اور یہ نظام کے خلاف ایک طرح کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ پہلی بغاوت ہے کہ جہاں پر ججز کھل کر بولے ہیں, انہوں نے کھل کر بتایا ہے. اور یہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو تگڑی ہائی کورٹ ہے, پاکستان کی ایک بہت بڑی عدالت ہے, انصاف کا ایک بڑا ترازو, بڑے ججز, بڑی شخصیات, ان کے اوپر کس طرح سے دباؤ ڈالا گیا, کس طرح سے انہیں مینج کیا جاتا رہا, کس طرح سے کنٹرول کیا جاتا رہا, یہاں تک کہ ان کے گھروں کے بیڈ روم کے اندر کیمرے لگائے گئے, فلمایا گیا, اور ان کے جو پرسنل موومنٹ تھے, پرسنل جو اپنی ذاتیات وہ کرتے تھے, وہ ساری چیزیں فلمائی گئی ہیں. یہاں تک کہ ججز اتنے پریشر میں آئے کہ ہاسپٹل کے اندر جا کر داخل ہوئے, اور یہ ججز باقاعدہ سے اس خط کے اندر بتا رہے ہیں پاکستان کا سوشل میڈیا چیخ اٹھا ہے اور یہ ایک کولیپس ہے. یہ یہاں سے اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کا معاشرہ سوچنا بھی شروع کرے گا, ایوالو کرنا بھی شروع کرے گا, اور جو اصل بہت ساری چیزیں تھی ان کی نشاندہی ہونا شروع ہو گئی ہے. لیکن اس کے اندر بدقسمتی یہ ہے کہ جو الزامات ڈائریکٹ لگائے گئے ہیں پاکستان کے خفیہ اداروں کے اوپر لگائے گئے ہیں, اب یہ بڑی سنجیدہ چکے الزامات ہیں, ان کے اوپر غریدہ فاروقی صاحب ابھی چیخ اٹھی ہیں کہ جناب یہ ہو کیا گیا ہے, لیکن یہ بڑی سنجیدہ نوعیت کے الزامات ہیں, اور یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دونوں کاندھوں کے اوپر اب یہ بھار آ گیا ہے کہ وہ اس معاملے کو کیسے اب آگے لے کر جاتے ہیں اور اس کا کیا خلاصہ کرتے ہیں. معاملہ وہاں سے شروع ہوتا ہے جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب ان کے حوالے سے جو ان کے پرکس اینڈ پریویلیجز انہوں نے دوبارہ سے بحال کیا, اور کہا گیا کہ ان کے حوالے سے جو ماضی میں فیصلہ آیا تھا کہ مس کانڈکٹ کے وہ مرتکب پائے ہیں, تو انہوں نے کہا نہیں جی یہ ٹھیک انکوائری نہیں ہوئی. لہذا قاضی فائز صاحب نے شوکت عزیز صدیقی جو ماضی میں تقریر کے ذریعے الزامات لگا چکے ہیں کہ پاکستان کے خفیہ اداروں نے ان کے اوپر پریشر ڈالا کہ وہ نواز شریف اور مریم نواز کے حوالے سے خفیہ اداروں سے باقاعدہ سے ڈائریکشنز لیں, کیونکہ اگر ڈائریکشنز نہیں لیتے تو ان کی 2 سال کی محنت بنیادی طور پر ضائع ہو جائے گی. اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, یہ معاملہ صرف ان کی پرکس اینڈ پریویلیجز, تنخواہ, پینشن وغیرہ یہ بحال کرنے پر نہیں ہے. جناب بات اس سے آگے بڑھے اور انکوائری کرے اور دیکھیں کہ شوکت عزیز صدیقی اس وقت یہ کہہ رہا تھا کہ خفیہ ادارے ان پر دباؤ ڈال رہے ہیں, تو یہ بتائیں کہ آج کے جو ججز ہیں, آج کے جو معزز ججز ہیں, کیا ان کے اوپر بھی دباؤ ہے یا نہیں ہے. اور اس کے بعد وہ ججز باقاعدہ سے وہ انسیڈنٹ کوٹ کرتے ہیں, وہ واقعات بتاتے ہیں کہ جب خفیہ ادارے ان کے اوپر دباؤ ڈالتے رہے اور کس پریشر, کرب اور ٹارچر سے, پریشر کوکر سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز گزرتے رہے. اور یہ سکتا ہے دیکھیے دباؤ اور جو پریشرز ہیں وہ ہر آدمی کی اپنی ایک کیپیسٹی ہے برداشت کرنے کی. کوئی سٹیج آ جاتی ہے کہ بہت سارے لوگ اپنا ہتھیار ڈال جاتے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو ایک بڑی مشہور ٹیلی فون کال پکڑی گئی تھی, اس کے جو پرائم منسٹر ہیں یہ کر رہے تھے اس وقت جسٹس قیوم فوت ہو گئے ہیں. بالکل مرحوم جسٹس قیوم کو, جب وہ جج تھے ہائی کورٹ جی وہ فوت ہو گئے ہیں. اس کا جو ہائی کورٹ کی جسٹس تھے وہ بھی فوت ہو گئے ہیں, جسٹس راشد, ان کے ساتھ ہوئی تھی کام. اس وقت کسی کو کچھ کہا نہیں گیا تھا. آج وہ شخص پرائم منسٹر ہے آپ کا جس نے یہ کام کروایا تھا, وہ ججز فوت ہو کے چلے گئے ہیں. چیف جسٹس پاکستان جو سب کچھ جائزہ لے رہے ہیں, اور بدقسمتی سے اللہ کرے ان کو میری بات اتنی ناگوار نہ گزرے کہ مجھ پر وہ کیا توہین عدالت کا مقدمہ چل جائے, وہ جو اتنی پرانی تاریخ کو دہرا رہے ہیں, یہ بھی چونکہ ایک بہت بڑا ہمارے ماتھے پہ کلنک کا ٹیکا ہے, اس کو بھی دیکھنا چاہیے تھا ان کو. ہمارا دکھڑا یہ ہے کہ ہمارا جو نظام عدل ہے, اور جو ہم نے 18ویں ترمیم کے بعد 19ویں ترمیم لے کے آئے ہیں جس پہ آج تک بات نہیں ہوتی, دونوں ترامیم میں بہت خامیاں ہیں. 19 ترمیم کے بعد بلاول 2 دفعہ کہا اس نے کہ یہ ہم بلیک میل ہوئے. اس میں بلیک میل ہونے کے بعد آپ نے دیکھا کہ جو ججز کی جو انڈکشن کا سسٹم تھا وہ بالکل بدل کے رہ گیا ہے. اس کی نتیجہ جو ہے دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے ہے سارا کچھ. یہ تو نظام عدل بحیثیت مجموعی اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ اس سٹیج پہ ہے, اس سارے کو بدلنے کی بے انتہا ضرورت ہے. سسٹم آف سلیکشن اور ججز کو بدلنے کی بے انتہا ضرورت ہے. یہ شاید پاکستان کی تاریخ میں ہی ممکن ہے کہ ایک عام سا وکیل ایک دن اٹھتا ہے, ہائی کورٹ کا جج بنتا ہے, پھر میں خیال اسی گھنٹے کے اندر چیف جسٹس بن جاتا ہے. تو دوستوں پاکستان کے ججوں نے اس وقت پاکستان کی فوج اور ISI کے خلاف بغاوت شروع کر دی ہے, کیونکہ جس طرح سے پاکستان میں اس وقت پولیٹیکل کرائسس برپا ہوا ہے, اس پر اب پاکستان کے جج بھی کھل کر سامنے آ چکے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ عمران خان کو زبردستی پاکستان کی فوج اور ISI نے مل کر ان ججوں پر دباؤ ڈال کر کے سزا دلوائی تھی. اب پاکستان کے ججوں کا یہاں تک کہنا ہے کہ پاکستان کی
ISI और फौज उनको ब्लैकमेल करने के लिए उनके कैमरों में खुफिया कैमरे लगा रही है, जिससे वो ब्लैकमेल किए जा रहे हैं। लगातार उनकी वीडियो बनाई जा रही है और उनको फिर ISI रिलीज करने की धमकी देती है, जिससे वो ब्लैकमेल हो रहे हैं। और इमरान खान को उन्होंने सज़ा सुनाई थी। पाकिस्तान के जुडिशियल सिस्टम पर पूरी तरीक़ा से पाकिस्तान की फ़ौज का कब्जा हो चुका है, जिस पर पाकिस्तानियों का कहना है कि पाकिस्तान में ये हमेशा से होता रहा है, अब तो खुलकर सामने आ चुका है। क्योंकि पाकिस्तान की फ़ौज ने जिस तरह से पाकिस्तान के जजों को और पाकिस्तान के सभी लोगों को ब्लैकमेल करने का काम किया, उससे पाकिस्तानी मीडिया भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। और लगातार पाकिस्तान में इस वक्त हंगामा बरपा हुआ है, क्योंकि पाकिस्तान की फ़ौज के खिलाफ इस वक्त बगावत शुरू हो चुकी है। आपकी क्या राय कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।